बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जियो टीवी नेटवर्क से डॉक्टर शाहिद मसूद। अवाम लोड शेडिंग, महंगाई से बेजार, सड़कों पे, हुकूमत कहाँ है कोई नहीं जानता। बम धमाकों का सिलसिला एक बार फिर शुरू और हर रोज लातादाद बेगुनाह जाने जा रही हैं। 18वीं तरमीम, जैसे कि पहले कहा, तकसीम दर तकसीम कौम के अंदर करवाती चली गई और अब उसकी एक शिक सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज और गालिबन बाकी शिकें भी चैलेंज होने जा रही हैं। उसके बाद क्या होगा? हुकूमत और अदलिया का टकराव या पार्लियामेंट और अदलिया का टकराव, हम नहीं जानते। लेकिन इसी दौरान पिछले 48-72 घंटों के अरसे में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की शहादत के हवाले से जो रिपोर्ट सामने आई और उसके बाद जो कुछ कहा गया, जो लोग इस रिपोर्ट को पढ़ के जिन्होंने तबसरे किए, कौम हैरान परेशान है कि क्या हुआ। बहुत से नए सवालात, लातादाद नए सवालात ये रिपोर्ट जन्म दे गई और आने वाले दिनों में पाकिस्तानी सियासत के ऊपर इस रिपोर्ट के नकूश मिटाए नहीं जा सकेंगे, बल्कि हर गुजरते दिन के साथ गालिबन गहरे होते चले जाएंगे। मेरे आज के प्रोग्राम में मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा की पॉलिटिकल सेक्रेटरी, उनकी करीब तरीन मोतमिद और मैं दोस्त भी कहूंगा मोहतरमा की नाहिद खान साहिबा, और उनके साथ सेनेटर डॉक्टर सफदर अब्बासी, दोनों किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। नाहिद खान साहिबा, सबसे पहले तो आप ये बताइएगा, ये जो तबसरे हुकूमत के आए और वजाहतें हुई बहुत सारी, ये रिपोर्ट अजीब और गरीब किस्म की सामने आ गई और अभी हुसैन हारून साहब ने अक़वाम मुत्तहिदा में आज ये कहा है कि इसके बाद अब कोई कार्रवाई नहीं होगी। हमें भी समझ नहीं आ रहा कि अब इसके बाद क्या होगा। FIR भी नहीं कटी, कुछ भी नहीं हुआ, पुलिस ऑफिसर्स प्रमोट हो गए। रहमान मलिक साहब, हुकूमत ने आप पे भी डाला, कुछ हुक्मरानों ने आपके ऊपर भी कहा कि जी आपने मोहतरमा को कहा था कि खड़ी हो जाए, उसके नतीजे में ये कहाँ है, ये कहाँ पे मामला चलेगा, अब क्या होगा? ये जहाँ तक हुसैन हारून साहब की स्टेटमेंट का ताल्लुक है कि जो उन्होंने कहा है कि बेनजीर कत्ल रिपोर्ट के बाद कोई कार्रवाई नहीं होगी, अब मुझे इसको दो पैराए में लिया जा सकते हैं। एक कि ये उनकी जाती राय है या हुकूमत पाकिस्तान का फैसला है। देखिए, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से अभी तक कोई ऐसी बात नहीं आई। हुसैन हारून साहब जरूर यूनाइटेड नेशन में पाकिस्तान के एम्बेसडर हैं, लेकिन ऑफिशियल स्टेटमेंट ये मैं नहीं समझती कि ये ऑफिशियल स्टेटमेंट है, क्योंकि रिपोर्ट तो आ चुकी है। रिपोर्ट के जो क्वेश्चंस हैं, जो बहुत सारे सवाल इसमें अनआंसर्ड हैं। एक उस बात के साथ साथ जो जरूरी बात है, जो शुरू हुआ है, वो अब असल हुकूमत पाकिस्तान का किरदार इस रिपोर्ट के आने के बाद से शुरू हुआ है, क्योंकि ये रिपोर्ट यहां खत्म नहीं होगी। अब इस रिपोर्ट को आप समझ लें कि बेनजीर भुट्टो साहब के कातिलों तक पकड़ने का अब असल काम शुरू। आप लोग एक FIR नहीं कटवा सके तो अब क्या है? डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये जो हुसैन हारून साहब की स्टेटमेंट है, इसमें बुनियादी तौर पे अभी तक हम इंतजार में हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के रिएक्शन के। जहां तक जो मैं समझ सका हूँ, एक तो रिएक्शन आया ऐवान सदर से फरतुल्लाह बाबर साहब का, एक बड़ा ही छोटा सा। वो क्या रिएक्शन था? रिएक्शन में बेसिकली उन्होंने इस बात पे खुशी का इजहार किया कि जिसमें रिपोर्ट को उन्होंने वेलकम किया रिपोर्ट को, और इसमें खुशी का इजहार किया कि जिसमें जरदारी साहब का नाम नहीं लिया गया किसी हवाले। कोई ले रहा था नाम जरदारी साहब का? ये तो अब यकीनन जो है ना, मैं एक सवाल पूछा गया था जनाब मनोज साहब से कि जी क्या आप समझते हैं कि जी कोई फैमिली के बंदों का या कोई सी इन्वॉल्वमेंट थी, जिसपे उन्होंने कहा कि जी मुझे ऐसे ये रूमर्स उन्होंने जरूर सुने थे, लेकिन ऐसे कोई शवाहिद उनको नहीं मिले। उस पर खुशी का इजहार हुआ। तो बेसिकली देखिए, मैं रिपोर्ट में काफी ऐसे अनआंसरेबल क्वेश्चन, काफी ऐसी बातें हैं जिससे आपको कोई ना कोई लीड मिल सकती है। मुझे आप ये बताएं, मोहतरमा को गोली लगी? जी, मेरा अपना वो है कि उनको गोली लगी है। उन्हें गोली लगी है। मैं बड़ा क्लियरली बता दूं कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा जो परसेप्शन है धमाके का, जी धमाके नतीजे में उनको जाके वो लगी है वहां पे, वो हम ये समझते हैं, जो कम से कम हम 3 लोग ये समझते हैं, मैं नाहिद और मखदूम साहब, क्योंकि हम क्लोज उनके वो थे, कि धमाका बाद में हुआ है, मोहतरमा बेनजीर साहबा पहले गाड़ी में आ चुकी है, वो तभी तो कोई ना कोई चीज हिट उनको की जिसकी बुनियाद से वो नहीं। मोहतरमा का सामान वापस आपको किया गया, उनको दुपट्टा खाएं?
مجھے محترمہ کا اور کوئی سامان نہیں واپس کیا گیا. مجھے صرف آپریشن تھیٹر میں ڈاکٹر نے ان کی جیولری جو ان کے کانوں کے اور چین اور گھڑی جو تھی ان کی وہ مجھے ایک میں دوپٹے کے بارے میں کچھ نہیں جان سکتی. میں سمجھتا ہوں اس کی اگر آپ رپورٹ پڑھ لیں, میں واپس اس کو بار بار رپورٹ کا ریفر کر رہا ہوں کہ اس میں یہ رپورٹ بھی یہ کہتی ہے کہ جی دوپٹہ مسنگ ہے. یقیناً جو ہے نا یہ ایک ایسا پیس آف ایویڈنس ہے جس کو کہ تلاش کیا جانا چاہیے. آپ کو یقین ہے؟ آپ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, میں گاڑی میں بیٹھی ہوئی ہوں, مخدوم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, سفتر بیٹھے ہوئے ہیں, فائرنگ ہوتی ہے باہر, فائرنگ ہم سن سکتے ہیں, فائرنگ کی آواز کے ساتھ وہ نیچے آتی ہے. اچھا آپ کہہ رہے ہیں گولی, آپ ایز اے ڈاکٹر مجھے یہ بتائیے کہ بلٹ وونڈ تھا ایز اے ڈاکٹر؟ دیکھیں جی میں پھر وہی کہہ رہا ہوں, یعنی گولی کراس کر کے گزری, ایک وونڈ تھا, چلیے تو بتا دیں ایک وونڈ تھا. شری رحمان نے تو کہا 2 وونڈ تھے, یہاں سے گردن میں لگی, یہاں سے وہ رپورٹ بھی کہہ رہی کہ ایک ہی وونڈ تھا. نہیں تو آپ کے منسٹر میں کہہ رہی ہوں اس لیے کہ ہم ہاسپٹل میں سمجھتا ہوں اس میں بحث اس لیے نہ جائے بیکاز اسکاٹلینڈ یارڈ بھی یہ کہہ رہا ہے, ڈاکٹروں کی رپورٹ بھی یہ کہہ رہی ہے, اور یہ رپورٹ بھی یہی کہہ رہی ہے. ٹھیک ہے, اس میں یہ کنسنسس موجود ہے, کیونکہ دیکھیں نا اس میں بعض پیسز آف ایویڈنس جو ہے نا اس کی تلاش اب کرنی چاہیے. محترمہ موبائل تو یوز نہیں کرتی تھی, ایک تو دوپٹہ نہیں ملا, بلیک بیری یوز کرتی تھی, بلیک بیری کہاں گیا؟ دیکھیں یہ تو یقیناً ان کی چیزیں جن کو ہینڈ اوور کی گئی تھی وہی بتا سکتے ہیں. کن کو ہینڈ اوور کی گئی تھی؟ وہ اس وقت جو ان کے جو بھی 2 ملازمین. یہ بتائیں محترمہ اپنی شہادت سے 2 روز پہلے اپنے خاندان, مطلب مجھے اگر جان کا خطرہ ہو یا عام آدمی کو یہ کام, مطلب محترمہ تو میں اپنے دوستوں کو, اپنے رشتہ داروں کو, اپنے قریب ترین احباب کو نہیں بتا رہا, اور میں دنیا کے دوسرے بر اعظم میں ایک CNN کے ولف بلیزر اور مارک سیگل صاحب کو ایک ای میل جو ان کی نکل کے آئی کہ مجھے کچھ ہو جائے تو یہ کیا ہے؟ یعنی آپ میں سے کسی سے شیئر نہیں ہوا اور وہاں وہ بتا رہے ہیں. دیکھیے جی پاسبلٹی ہے, انہوں نے ہو سکتا ہے کہ مناسب سمجھا ہو کہ کسی کو اس طرح کی بات لکھ کر بھیج دیں, لیکن ہمارے نالج میں یہ بات نہیں ہے. یہ کیا ہے؟ میں سمجھتا ڈاکٹر صاحب اس میں بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ یقیناً جو ہے نا یہ ای میل سامنے آیا, لیکن وہی جو ای میل سامنے آیا اگر آپ کو یاد ہو تو بڑا اس کا چرچا ہوا انیشیل ڈیز کے اندر, جو نا پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے بھی بڑا چرچا ہوا, لیکن سڈنلی اس کے بعد جو نا اس کی یہ جو ڈاکٹر صاحب میں آپ سے ایک اور بات پوچھنا چاہوں گا, کیونکہ اب ظاہر محترمہ کی شہادت ایک بہت بڑا سانحہ ہے, اور اس کے فوراً بعد ایک محترمہ کی وصیت سامنے آئی غالباً, اور یہ جو وصیت ہے یہ 16 تاریخ کو لکھی گئی تھی غالباً, اس کے نیچے تاریخ ڈیٹ جو ہے اس پہ ڈیٹ 16 لکھی گئی ہے, اور یہ ایک کاپی کے صفحے پہ ہے غالباً, اور میں اس کو پڑھا میں نے تو مجھے لگا کہ اس میں گرامر کی غلطیاں ہیں. مطلب محترمہ کی انگلش تو بہت اچھی تھی, اب اس ول میں گرامر کی غلطیاں کیسے؟ ایک خواتین حضرات چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں.